नहमदहू व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। आप देख रहे हैं नू टीवी जद्दा और मैं हूं आपका दोस्त, आपका होस्ट मोहम्मद आकिल जद्दा से ममलकत सऊदी अरब। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, और हमें आप अपना सवाल या ख्वाब भेजना चाहते हो जो आपने देखा है उसकी ताबीर के लिए, तो मेरा नंबर नोट फरमा लें 0096650468617। तहरीरी तौर पर हिलाल भट्ट साहब हैं, हिलाल साहब, उन्होंने एक कमेंट में हमें ये ख्वाब भेजा। उन्होंने लिखा है कि अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैंने शेख तौसीफ़ुर रहमान राशिदी हफ़िज़हुल्लाह ताला को ख्वाब में देखा और उसने मुझे नाम से बुलाया और मैं उसके साथ पीछे पीछे चलता रहा और उसने आसमान की तरफ हाथों को बुलंद किया और दुआ करता रहा, मगर वो मुझे जानता तक नहीं। ये वजह क्या आप मोहतरम बता दें, बड़ी मेहरबानी होगी। अब ये ख्वाब उन्होंने देखा मुल्क के किस हिस्से में, पाकिस्तान के गालिबन ये हैं। मैंने इस ख्वाब को भेजा रोमाना के पास अमेरिका में, जिन्होंने इस ख्वाब की ताबीर भी बयान की है। और ख्वाब की ताबीर बयान करने से पहले जो शेख तौसीफ़ुर रहमान राशिदी का मैसेज आया है वो मैं आपकी खिदमत में सुनाना चाहता हूँ, जो ख्वाब की ताबीर सुनकर शेख तौसीफ़ुर रहमान राशिदी ने ख्वाब देखने वाले के लिए और ख्वाब की ताबीर बयान करने वाली के लिए फरमाया है। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। ख्वाब देखने वाले को भी अल्लाह भलाई दे, आमीन, और ताबीर बताने वाले को भी अल्लाह भलाई दे। अल्लाहुम्मा आमीन। अल्लाह आपको भी भलाई अता फरमाए। अब ख्वाब की ताबीर समात फरमाइए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अलैकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि साहिल ने वबरकातुहू। ख्वाब में शेख तौसीफ़ुर रहमान को देखा और बताया कि शेख तौसीफ़ुर रहमान ने उनको नाम लेकर बुलाया और साहिल शेख के पीछे पीछे चलते रहे। फिर शेख ने आसमान की तरफ हाथ बुलंद किया और दुआ की, जबकि शेख तौसीफ़ुर रहमान साहिल को जानते तक नहीं हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, ये एक मुबारक ख्वाब है। किसी भी तौहीद परस्त अल्लाह सुब्हानहू तआला के साथ शिरक न करने वाले आलिम शेख को ख्वाब में देखना खुशखबरी है, क्योंकि सिरात मुस्तकीम पर हो। ये ग्लेड टाइडिंग है। ये साहब शिरक व बिदात से पाक होंगे और तौहीद के रास्ते पर चलेंगे जो सच और हक है। बेशक। ख्वाब में शेख ने आसमान की तरफ हाथ बुलंद किए और दुआ की। सुभान अल्लाह, ये इशारा है कि जमीन पर बसने और मर जाने वालों से मज़ारों पर जाकर ना दुआ की जाए, बल्कि आसमान पर अर्श पर रहने वाले रब, जो हमेशा से है और हमेशा रहेगा, जो दुनिया में मुख्तलिफ रूप में नहीं बसता, जिसको अर्श पर रहते हुए हर बात और हर चीज का इल्म है, जो गैब का इल्म रखता है, सिर्फ और सिर्फ उसी से मांगा जाए, उसी के आगे झुका जाए और उसी से दुआ की जाए। अल्लाहु अकबर। साहिल ने बताया कि शेख उनको जानते तक नहीं है और ख्वाब में उनका नाम लेकर पुकारा, आसमान पर हाथ बुलंद किया और दुआ की। तो ये ख्वाब है। बेशक गैब का इल्म अल्लाह सुब्हानहू तआला को होता है। ये इशारा हो सकता है कि जैसे शेख तौसीफ़ुर रहमान या उन जैसे दूसरे मशाइख और उलमा मुस्लिम उम्मत के लिए कुर्बत, मोहब्बत, दर्द और एहसास रखते हैं। वो इतनी शिद्दत से एहसास रखते हो कि जैसे उनको कुर्बत से जानते हो और उनके लिए दुआगो हो। सही बात है, सही बात। ये अंबिया कराम की सुन्नत रही है कि वो अपनी उम्मत के लिए दुआ क्या करते थे, चाहे वो जानते हो या ना जानते हो। हर शेख, हर आलिम और हर नेक मुसलमान इस सुन्नत को फॉलो करता है और दुआगो होता है। अल्लाह सुब्हानहू तआला शेख तौसीफ़ुर रहमान और उन जैसे मशाइख की उम्र दराज करे। आमीन, आमीन। और उनसे, हमसे और आपसे, सब मुसलमानों से अच्छे अच्छे काम ले और उन्हें कबूल करे और हम सबसे राजी हो। आमीन या रब्बुल आलमीन। ये ख्वाब मुबारक है और जिन साहब ने भी ये ख्वाब देखा है, इंशाअल्लाह वो बिद्दा और शिर्क से पाक होंगे और सिरात मुस्तकीम पे चलने की तौफीक मिलेगी। आमीन या रब्बुल आलमीन। आमीन। वल्लाहु आलम। जज़ाकल्लाह खैर। ये बहुत खूबसूरत ताबीर है, और इस क्योंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है ना कि अल उलमा वरसतुल अंबिया। अब जब अंबिया अपनी उम्मत के लिए बग़ैर देखे दुआएं करते हैं तो ये वारिस हैं अंबिया के, ये भी खैर और भलाई के लिए तड़पते रहते हैं। दुआएं
ان کی موجودگی میں بھی کرتے ہیں اور ان کی غیر موجودگی میں بھی کرتے ہیں. ہمیشہ تہجد میں بھی یہ ان لوگوں کے لیے دعا کرتے ہیں جو شرک و بدعات میں ملوث ہیں. شیخ عبداللہ بہاولپوری رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں شیخ توصیف الرحمان راشدی انہوں نے ہی بتایا کہ پروفیسر صاحب جب اپنے اسٹوڈنٹس کو نماز پڑھایا کرتے تھے نا تو امام خود ہوا کرتے تھے اور پیچھے جب مقتدی جب سجدے میں چلے جاتے تھے تو سب کے لیے اللہ سے دعا کیا کرتے کہ اللہ رب العالمین ان کو ہدایت سے مالا مال فرما دے. اور اسی لیے کئی بڑے بڑے علماء جو ہیں وہ شیخ کی خدمات کی وجہ سے یا شیخ کی دعاؤں کی وجہ سے اللہ رب العالمین نے انہیں قرآن و سنت کی شاہراہ پر گامزن کر دیا ہے. تو شیخ توصیف الرحمان راشدی اللہ کے فضل و کرم سے ان شخصیات میں سے ہیں جنہوں نے ایک نہایت ہی بڑے بڑے کارنامے انجام دیے ہیں. اور آپ کو یہ جان کر حیرت ہوگی کہ ایک ویڈیو آئی ہے، سرکولیشن میں ہے. یہ لڑکا جو ہے اس اولیاء کے بارے میں، درگاہوں کے بارے میں کھلے عام بولتا ہے درگاہوں کو توڑ دینا چاہیے. اولیاء کرام جو مر گئے وہ اپنے کپڑے نہیں اتار سکتے، کپڑے نہیں بدل سکتے. ایک لڑکے کی بات کی جا رہی ہے، کسی مدرسے میں تھا ہندوستان میں، بریلوی، وہ بیچارہ بریلوی تھا اور شیخ توصیف الرحمان راشدی کی اس نے ویڈیو دیکھی، متاثر ہوا تو یہ کہنا شروع کر دیا کہ آپ ان لوگوں کی پوجا کرتے ہیں جو کہ اپنے کپڑے تک نہیں اتار سکتے. بھلا مردے نہ کپڑے پہن سکتا ہے نہ کپڑے اتار سکتا ہے. یہ بات تو بالکل 100% درست ہے. تو جب آپ اگر اس بات کا اعتراف کر لیتے ہو تو اس کو کیا کیا انہوں نے مسجد مدرسے ہی سے نکال دیا. اس طرح کا سوال اعتراض کرتا ہے اور لڑکوں کو بھی سکھاتا ہے کہ ایسا تم سیکھو. یہ ایجنٹ ہے غیر مقلد، خاص کر اس کا استاد ہے توصیف الرحمان وہابی، اس سے یہ سیکھتا ہے، یہ ہے لڑکا سیکھ کر یہ سوال پھیلاتا ہے. یہ مدارس اسلامیہ میں اس کو اب مدارس اسلامیہ سے نکال دیا گیا ہے صرف اس لیے کہ یہ شیخ توصیف الرحمان راشدی صاحب کی ویڈیوز دیکھ کر قرآن و سنت کو سمجھ رہا ہے اور یہ کہتا ہے کہ قبروں کی جو قبروں میں دفن لوگ ہیں ان کی پوجا نہ کی جائے. یہ تو اپنے بھی کپڑے نہیں بدل سکتے، نہ کپڑے اتار سکتے، نہ کپڑے کسی کو دے نہیں سکتے. ان کے تو بچے خود بیچارے نہ جانے کس حالت میں رہتے ہیں. تو بہرحال ان کی بیوائیں جو مر چکے ہیں، ان کی تو بیواؤں کو آپ دیکھیں وہ کہاں ہیں. اب ہم اس پر کیا تبصرہ کریں. تو صرف اتنا اس ویڈیو کو دکھا کر اللہ کرے کہ ہماری یہ گفتگو اس بچے تک پہنچے جس کو شیخ توصیف الرحمان کی محبت کی وجہ سے مدرسے سے نکال دیا گیا ہے. تو کوئی بات نہیں ہے. اگر ایک دروازہ بند ہوتا ہے نا تو اللہ تعالیٰ 100 دروازے کھولتا ہے. اہل حدیث کے مدارس کے دروازے آپ کے لیے 100 کے 100 کھل چکے ہیں بھائی میرے. آپ جہاں چاہیں وہاں جا کر انشاءاللہ تعالیٰ اپنا ایڈمیشن لے سکتے ہیں انشاءاللہ. اور آپ اگر ہم سے رابطہ کریں گے تو ہم ایڈمیشن دلانے میں آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ مدد بھی کریں گے باذن اللہ تعالیٰ. یہ تعصب ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں اس تعصب سے پاک رکھے. دیکھیے کوئی بھی طالب علم ہو چاہے وہ بریلوی مکتب فکر کا ہی کیوں نہ ہو، اگر ہمارے مدارس میں تعلیم حاصل کر رہا ہے تو علم حاصل کر رہا ہے اور اس کے لیے ہمارے جو دروازے ہیں وہ کشادگی کا، صبر کا، ٹالرنس کا ہمیں مظاہرہ کرنا چاہیے. یہ ٹالرنس نہیں ہے، یہ اسلامی اخوت. یہ بھائی آپ ہی کا بچہ ہے، آپ ہی کی جماعت کے بچوں کا بچہ ہے. بہرحال اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس خواب کے دیکھنے والے کو اور شیخ توصیف الرحمان راشدی سے محبت کرنے والے کو اور اللہ رب العالمین ان لوگوں کو جو کہ شیخ توصیف الرحمان کی تقریریں سن کر توحید کی شاہراہ پر گامزن ہو رہے ہیں ان کی حفاظت فرمائے اور شیخ توصیف الرحمان کو اللہ پورے اجر سے مالا مال فرمائے اور انہیں اور ان کی آنے والی نسلوں کو ان کے لیے اور ہمارے علماء کے لیے صدقہ جاریہ بنائے. تھینک یو سو مچ رومانہ. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
أفأمن الذين مكروا السيئات أن يخسف الله بهم الأرض أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون